बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने भी खफा मुझसे हैं, बेगाने भी नाखुश, मैं ज़हर हिलाल को कभी कह न सका कंद। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब बखैर व आफियत होंगे, लेकिन हमारी टीम का अज़्म और इस्तिक़लाल हमेशा से ही बुलंद रहा है, ख़ासकर इंसाफ, अदल और हक की बात करने के हवाले से। आज भी हम पहुंचे हैं दूरदराज इलाके में। ददबुक इस इलाके का नाम है, चक ददबुक, हमदानिया कॉलोनी। लेकिन जिस शख्सियत के नाम पर इस इलाके का नाम रखा गया है, अगर हम उनके दर्स को, अगर हम उनके सबक को एक बार पढ़ लेते तो शायद ही एक माँ इस वक्त तरसती, शायद ही एक माँ दर दर की ठोकरें खाती। ये मैं पर्टिकुलर इस इलाके के लिए नहीं बोलता हूँ, क्योंकि हमने देखा है, हम ऑब्जर्व करते हैं हर रोज़। हमारी टीम को हर रोज़ कॉल्स आती हैं, कहीं ना कहीं पे कोई बुजुर्ग, कहीं ना कहीं पे कोई माँ, कोई बहन तरसती होती है, नाइंसाफ़ी की शिकार। ख़ासकर अपने लोग जब नाइंसाफ़ी करते हैं, जब खासकर अपने लोग सताते हैं, तो आप खुद यकीन कर लीजिएगा, पराइयों और बेगानों से गिला ही क्या करिएगा। इस इलाके में, चक ददबुक के इलाके में, गुज़श्ता एक दिहाई से एक माँ की रूह इसी मट्टी के मकान में तरसती है, और सताने वाला कोई पराया नहीं है, सताने वाले इसके अपने भाई हैं इनके मुताबिक। क्योंकि हमेशा लोग फिर ये कहते हैं, जब हम जर्नलिज्म, अच्छी सहाफत पे आते हैं, हक की बात करते हैं, तो लोग हमें तनकीद बना के हमें गिराना चाहते हैं। हम ज़रूर झुक जाते हैं, लेकिन गिरने का नाम हम कभी भी नहीं लेंगे। आज हम इंसाफ की बात करेंगे। अगर एक 65 साल बुजुर्ग माँ गलत है, तो यकीनन कश्मीर की हर माँ गलत है, तो यकीनन कश्मीर की हर खातून गलत है, तो यकीनन कश्मीर की हर एक बहन गलत है। गुज़श्ता 10 सालों से ये माँ दर दर की ठोकरें खा रही है। एक निवाले के लिए ये हर एक का दरवाजा खटखटाती है, क्योंकि तकदीर ने इनका साथ नहीं दिया, क्योंकि इनके अपने शौहर जो हैं वो इस दुनिया से इंतकाल कर गए। एक बेटी इस उम्मीद से एक घर में जाती है कि वो उस घर में मेहनत करके, मशक्कत करके, अपने बच्चों का पेट पाल के फिर जिंदगी उसी घर, उसी शौहर के नाम कर देती है। लेकिन जब अपना ही सहारा, जब अपना ही ताज छिन जाता है, तो एक बेटी का सहारा उसका मायका होता है। लेकिन आज आपको देखना होगा कि कैसे एक बेटी के साथ, एक बुजुर्ग माँ के साथ गुज़श्ता कई सालों से बेकदरी और बेतौकीरी की वो सूरत हाल है जिससे इंसान का जिगर छलनी हो जाता है। मैं सारा बेगम की बात कर रहा हूँ। हालांकि जब हमारी टीम आज यहाँ पे पहुँच गई, तो हमारी टीम को ये इत्तला मिली कि इस वक्त भी ये किसी और घर में खाने के एक निवाले के लिए, तरसने के लिए, उनका दरवाज़ा खटखटाने के लिए निकल चुकी है। हमने इनको बहरहाल बुलाया, तो बात करता हूँ मैं सीधे इसी माँ के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। ठीक छो हज? बस ठीक। इंशाल्लाह अस आयबो तोय, अस तोय औलाद पनन और जान दौरकोट खुदा थई और जान हज करने। ये छो हज कर। क्या हज कर? क्या बाह वरी गई मैं लोग गेट शामस बगन से खड़कावान ब क्या गेट तुम तो सेद बत कत कर कहीं बस बस पत बिहान छप कर बस आनम ब्रुकुन कि हम आनम न तो पानस छप कर क्या कितन हेक वन लुगरन कितन हेक बह बुलायत। तो क्या दलील क्या जिंदगी में? दलील मे गमज मे गुजरा खानदार सह गुजरा खानदार पत मे कह सारा तत मे बच्चे 3 जामत तुम गुजरे मे तत मे लिखित वेखित कहीं तमें कड़हस तस ने बाप तरो कड़हस पत कोर मे बेके जाए तत मे तकदीर स्योद ना ना सहार दिवान खुदा तो क्या होती है? मैं इनसे पूछ लेता हूँ अपने, इशो सही बना क्या चीज ये बेसार बय 2
مگر یہ بےسار کیا الگ بالکل ٹوٹل امس ووت مجبوری یہ کمر زٕ بناوٕنۍ یا ترٛےٚ بناوٕنۍ یہ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ بڑٕ کیازِ یُس یہِ چھُ اتھ منٛز یہِ وٕنکیٚنس چھُ یہِ چھُ ہوکہِ أمِس بٲے سُنٛد کس بٲے مگر یہ چھُس کڑان بستر وستر چھُس تہٕ أسۍ چھِ أمِس وَنان دپان چھُ نہٕ ووتھمُت مےٚ تہِ چھُ پَرُن مرُن زیُن کَرُن لہذا ژٕ کر پننہِ سامانُک بندوبست تہٕ یہ کتہِ کرِ سامانُک بندوبست حظ مےٚ ؤنِو تُہۍ یوٚتُے نہٕ أمِس کینٛہہ بنہِ تہٕ یہِ کتہِ ہیٚکہِ بہٕ چھُس بنٲیِتھ تی ونان تُہۍ چھِو ییٚتہِ بسان کیاہ چھُ أمِس حال حظ بالکل حظ یِمو ووٚن بالکل 100% حظ چھُ تی 100% صحیح مگر یہ کوٚت گژھِ حظ وٕنکیٚنس سُہ چھُنہٕ حظ وٕچھُن نہ سُہ حظ چھُ وٕنکیٚنس واریاہ کوٚت کینٛہہ. حظ گژھِ یہِ چھُ گژھان یہوے نا ووٚتھمُت أمِس یِم پنٕنۍ ہمساے ومساے ییٚتہِ اکھ راتھا کڑِ بٲیِس نِش بیاکھا کڑِ مامس نِش بیاکھا کڑِ ہمساے. آپ یہیں پہ عزیز جناب تو کیا چھُ ؤلِو ؤلِو یور وٕچھِو کینٛہہ چھُنہٕ پرواے کیاہ مسلہٕ چھُ أمۍ سٕنٛز کنڈیشن حظ چھِ نرم یی ونان چھِ 100% صحیح البتہ بٲیِن سۭتۍ چھِنہٕ أمِس توجہ گژھان نہ چھِ تِمن مٹان نہ چھِ تِم مٹان أمِس أمِس چھُ کرُن کینٛہہ بندوبست أمِس کٔرِو ہیلپ تہٕ بیٚیہِ کیاہ چھُ تُہنٛدِ ذٔریعہٕ گژھِ أمِس ہیلپ یہِ گوٚو واریاہ کینٛہہ. نہ ہیلپ بہٕ چھُس ونان گۄڈٕ چھِنہ محل والٮ۪ن تہِ اکھ ذمہٕ یہِ چھِ حقیٖقت کیاہ محلہٕ وٲلۍ چھِ أمِس کران أسۍ کروس ہیلپ اتھ منٛز حظ بلاک والٮ۪ن سۭتۍ واریاہ تِمو تہِ چھُ ووٚنمُت أمِس دوٚپُکھ بس یہِ کیاہ پگاہ کرو کٔلۍ کرو مگر کوٚرُکھ نہٕ. تُہۍ ؤنۍتو ناو پنُن حظ. غلام حمدانی بیگ. اچھا حمدانی صٲب تُہندُے اوس نا یِمن اہن حظ اہن. کیا مسئلہ کیا چھُ یِمن حظ بے سہار چونکہ یہ بے سہارا جناب اس لیے ہے کہ اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. بالکل بھی کوئی اللہ کی ذات کے بغیر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ بھائی ہیں یہ اس کی شکل دیکھو یہ اپنے آپ کو کرے گا کہ یہ اس بہن کو کرے گا. دوسرے کو تھوڑا ہے اس کو بھی اپنے بچے 5-8 ہیں وہ اپنے مصیبت میں لگا ہے. اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اب ہم نے برادری طور کیا تھا میں نے خاص کر بیڈیو صاحب کو بھی یہاں لایا تھا ان کو میں نے کہا تھا کہ اس کے لیے کمرے 2 ہی بنا دو. کہا بس انشاءاللہ اگلے ہفتے کرتے آج تقریباً 5 سال ہو گئے. 5 سال ہو گئے. 5 سال میں کوئی کسی نے نہیں پوچھا. نہیں ہوا نہیں بالکل نہیں ہوا. تو ہر آپ یقین کے ساتھ کہتے ہیں ان کا کوئی سہارا نہیں ہے. کوئی نہیں بالکل اللہ کی ذات کے بغیر. میں نے 2 سال لی تھی اپنے گھر میں وہاں. اچھا آپ نے رکھا تھا. تو پھر جب یہ آگے یہاں اس کو ایک بچی تھی وہ بھی وہاں وہ بھی چلے گی وہ بھی بنیاد میں ہے. کوئی نہیں جی کوئی نہیں بس اللہ کی ذات کے بغیر کوئی نہیں ہے. اب hم برادری میں یہ میرا ہمسایہ بھائی ہے ہم نے کہا تھا کہ ہم اس کو کچھ شڈ بنا دیں گے کچھ. کیا گورنمنٹ کا وہ ویڈیو آج کل کرتے 5 سال گزر گئے آج کے بعد کوئی امید یہ نہیں ہے. دیکھیے حمدانی صاحب ہم پہ بھی ذمہ داری بنتی ہے. آپ ادھر آ جائیے ماں جی ادھر آ جائیے. ہم پہ بھی ذمہ داری بنتی ہے. میں آن کیمرہ آپ کے ساتھ یہ وعدہ کرتا ہوں کہ آپ ثابت قدم رہیے. ہم انشاءاللہ ان کے لیے کیونکہ اللہ کے سامنے جواب دینا ہے. حمدانی صاحب عزیز صاحب اللہ کے سامنے کل کو جواب دینا ہے. تو اس ماں کے لیے آپ مجھے وعدہ دیجئے کہ آپ اس کے ساتھ ہیں. انشاءاللہ ہم اس کے ساتھ ہیں بالکل اس کے ساتھ ہیں. اس کو زمین ان بھائیوں نے دے دی ہے جو اس کا حصہ تھا وہ انہوں نے اس کو دے دیا لیکن ہے وہ ادھر. اب یہ بیچاری کہاں سے ₹1000 بنانے کا ہے وہاں پہ بن سکتی ہے. ہاں بن سکتی ہے بالکل. وہ زمین سامنے ہے اس کی. ٹھیک ہے بالکل وہ بن سکتی ہے. آپ بھی دیکھیے میں آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ آپ بھی تھوڑا سا اپنی طرف سے آپ ہمت کر لیجئے گا کیونکہ جب انسان ہمت کرتا ہے تو اللہ ساتھ دیتا ہے. آج 10 دن پہلے میں نے اس کو کہا تھا کہ آپ ذرا سٹینڈ لے لو. آپ کو تو ہم سارے لگ رہا ہے کہ انتظار ہے. نہیں ہاں بالکل پوچھیں آپ اس کو. میں گھر بھی اسی لیے لے گیا تھا کہ بھئی آپ وہاں رہو آرام سے رہو دائیں بائیں جانے کی ضرورت نہیں ہے. جو میرا بچہ کھائے گا یہ میرا بڑا لڑکا ہے. اللہ نے آپ کو ایک وہ بخشا ہے. انہوں نے بھی کہا ہمیں حمدانی صاحب کا اور ہم نے سنا بھی. آپ ثابت قدم رہیے انشاءاللہ ہم اپنی جان اور اپنا خون ان کے لیے زندگی دے آپ کو اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کی وسادت سے ہم یہ اس کا مسئلہ حل ہو جائے گا انشاءاللہ. ضرور ہو جائے گا. دیکھیے زندگی کتنی ہے اب ان کی 60 سال عمر ہے اور 10 سال. ہاں بالکل اس میں کیا ہے یہ 10 سال بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے. کوئی گارنٹی نہیں. میں ایسے بول رہا ہوں. ہم نے بہت کوشش کی تھی. اب ہم نے پرسوں ایک دفعہ ہم نے کہا کچھ لکڑی وکڑی کچھ ادھر. آج کل جنگل بھی جانا بہت مشکل ہے. جنگل میں جا نہیں سکتے. ہمارا سہارا تھا جنگل کا وہ بھی بند کر دیا. مجھے یہاں سے کال آیا. مجھے ایک اپنے دوست عزیز نے کال کیا کہ یہ اس کمرے میں ڈرتی ہے. میرے کو نیند نہیں آئی رات کو. آپ یقین نہیں کریں گے. خفتن نماز پڑھ درائس یہ پھٹوں کو کر رہی تھی آواز. اچھا آواز کا ہاں ڈر رہی تھی. یہ جب آواز کر رہی تھی اس کو میں نے اس کے بڑے بھائی کو کہا. میں نے کہا بھائی یہ دیکھو اس کا حال کیا ہے. اس کو ریچھ آیا ہوگا کیونکہ یہاں ریچھ کی موومنٹ زیادہ ہوتی ہے. شیر اور ریچھ کی موومنٹ زیادہ ہوتی ہے. میں نے کہا اسی لیے پھٹوں کو آواز دے رہی ہے کہ شاید میں زندہ ہوں یا ریچھ بھاگ جائے گا. کیوں ریچھ کی موومنٹ زیادہ ہے. اگر انسان یہ کام کرے گا نا تو سب سے مقبول صاحب آپ ادھر آ جائیے. دیکھیے بحث کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی بہن کا خیال رکھیں. بحث کرنے سے بہتر ہے بحث کرنا خود چھو بہتر وچھو اللہ تعالیٰ سے چھو پگا جواب دوں. اللہ کے سامنے جواب دینا ہے آپ. بہرحال حمدانی صاحب میں انشاءاللہ آپ کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں آپ زمین کی جگہ چن لیجئے انتخاب کر لیجئے. انشاءاللہ مجھے اپنے ویورز پہ بھروسہ ہے
हम इंशाल्लाह इनके हवाले से जरूर एक ऐसा कदम उठाएंगे, ये भी खुश हो जाएंगे। तो आप और कुछ कहना चाहते हैं? बस हज करना है, हज सारा बह मे साफ लुक बस शाम बगे नेरान लुक गेट लुक बस बस लुक गेट। जब ये डर गई ना जनाब तो बस ये फिर रात शाम के खाना खाकर फिर ये निकलती है, कोई दरवाजा खोलेगा तो जाए ताकत कोठन मज जू जान बस पका मगर वुम ना सोहरा कह बिल्कुल वुम योत मे बस कमर 2 दिन बनायत हु बन क्या पे झगड़ चलान तो अम मज अगर कि दुतुक तो दुतुक न तो तथ कर झगड़ मा तुल मे मारन कुन सात यम पे कुन सात मार। तो नाजरीन आपको मैं बता दूं कि पहले मैं थोड़ा सा दिखा दूं कि यही है इसी मिट्टी के मकान में ये सारा बेगम जो लगभग 65 साल की बुजुर्ग खातून है, अपनी ज़िंदगी आज तक इन्होंने यहीं पे गुजारी है। लगभग 1 दिहाई से ये ज़िंदगी कसम पुरसी की हालत में गुजार रही है, परेशानियों की हालत में गुजार रही है, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि जब इनका अपना सब कुछ लुट गया तो इनकी तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया सिवाय चंद यहाँ पे जो फरिश्ता सिफत इंसान है जिनको हमने यहाँ पे पाया, हमदानी साहब के साथ साथ बाकी जो अब्दुल अजीज साहब और यहाँ पे लोकल एक हमारे ताजिर बरादरी से वाबस्ता इंसान है। इन्होंने इस खातून का ख्याल आज तक रखा है, लेकिन अब हमने इस खातून के हवाले से कुछ करके दिखाना है। इंशाल्लाह अगर इस खातून की रिहैबिलिटेशन के हवाले से हमारी जान भी लग जाए तो सौदा शायद महंगा नहीं होगा। इंशाल्लाह मैं आपके साथ वादा करता हूं कि जल्द अज जल्द इनके लिए हम छोटा सा ही एक आशियाना तामीर करने की ज़रूर कोशिश करेंगे, क्योंकि इनके पास कुछ भी नहीं है इस वक्त। ये एक जंगली इलाके में रह रही है। इंशाल्लाह ज़रूर हम आने वाले दिनों में ही इसके हवाले से एक ऐसा कदम उठाएंगे इंशाल्लाह जिसमें कश्मीर के एक एक बच्चे का साथ और सपोर्ट होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कश्मीर क्राउन देखने के लिए। इरफान तिलगामी के साथ शाहिद इमरान, कश्मीर क्राउन के लिए। वादी कश्मीर में जाना और पहचाना नाम MST सर्विसेज, करनगर, श्रीनगर। कोविड-19 जैसे मौलिक बीमारी से बचने के लिए हमारे यहाँ हर तरह के आलात दस्तयाब है। कोरोना वायरस जैसी बीमारी से बचने के लिए हमारे पास 3-ply मास्क विद नोज पिन, 3-ply मास्क विदाउट नोज पिन, 3-ply मास्क विद आई प्रोटेक्शन, कॉटन वॉशेबल मास्क, N95 मास्क, डिजिटल थर्मोमीटर, फिंगर पल्स ऑक्सीमीटर, रेन कार्ड, PPE किट्स, सर्जिकल कैप्स, फेस शील्ड और नैनो स्प्रे के अलावा दीगर साजो सामान रियायती कीमतों पर दस्तयाब है। वादी कश्मीर के तमाम तर अजला में डीलरशिप के लिए भी आप हमारे साथ राब्ता कर सकते हैं। हमारे फोन नंबरात हैं 9906123111। आप हमारे साथ व्हाट्सएप पे भी राब्ता कर सकते हैं 9419403890, 9018227661। MS City सर्विसेज, अपोजिट नेशनल हाई स्कूल, करनगर, श्रीनगर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं करनगर सिटी सर्विसेज से आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ पे कोविड-19 के रिगार्डिंग जितने भी प्रोटेक्शन प्रोडक्ट्स आते हैं सारी चीजें यहाँ पे दस्तयाब हैं मैन्युफैक्चरिंग प्राइस पर। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि आप एक बार हमारे यहाँ पे आइए और हमें अपनी खदमत करने का मौका दीजिए।